आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं INN न्यूज़। मैं हूं शौकत अली सूफ़ी। पेश हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरें। सदर रामनाथ कोविंद ने मुल्क के अवाम से कोरोना वायरस से निमटने के लिए ताउन की अपील की है। मिस्टर रामनाथ कोविंद ने कोरोना वायरस के बहरान पर काबू पाने के कौमी कोशिशों में ताउन करने के लिए इतवार को फंड में अपनी 1 माह की तनख्वाह अतिया देने का ऐलान किया। उन्होंने मुल्क के अवाम से भी अपील की है कि फ़ंड में दिल खोलकर ताउन के लिए आगे आएँ। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि इसकी पैरवी करते हुए राष्ट्रपति भवन के अफसरान व मुलाजिमीन ने भी फ़ंड में रज़ाकाराना ताउन के लिए आगे आए हैं। नायब सदर वेंकैया नायडू ने कोरोना वायरस कोविड-19 से निमटने के लिए मेंबरान पार्लियामेंट से ताउन की अपील करते हुए उनसे अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फंड में अतिया देने को कहा है। मिस्टर नायडू ने इतवार को यह अपील करते हुए कहा कि हर एक मेंबर पार्लियामेंट अपने मेंबर पार्लियामेंट फंड में कोरोना वायरस से निमटने के लिए अतिया दें। उन्होंने कहा कि कम से कम 1 करोड़ रुपये हर मेंबर पार्लियामेंट को आगाज़ में देना चाहिए। नायब सदर ने समाजी तंजीमों और रज़ाकाराना इदारों से गरीबों और कमज़ोरों को खाना फराहम करने की दरख्वास्त की। उन्होंने कहा कि फंसे हुए तारकीन वतन मेहनत कशों के लिए भी खाने का इंतज़ाम किया जाना चाहिए। उन्होंने लोगों से वज़ीर आज़म रिलीफ फ़ंड में अतिया देने की अपील की। तमाम मेंबरान पार्लियामेंट के नाम मकतूब में उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से बनीनो इंसान के सामने गैर मामूली बहरान पैदा हो गया है। इससे निमटने के लिए हुकूमत, शहरी तंजीमों, प्राइवेट सेक्टर्स और आम आदमी को मिलजुल कर काम करना होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने लॉकडाउन की वजह से मुल्क में तमाम लोगों को दरपेश परेशानियों पर माज़रत कर ली। उन्होंने मन की बात में गरीबों की परेशानियों का जिक्र करते हुए कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में लॉकडाउन जैसे सख्त इक़दाम करने के सिवा और कोई रास्ता नहीं था। वज़ीर आज़म मोदी का ये बयान ऐसे वक्त में आया जब हज़ारों गरीब मजदूर दिल्ली से उत्तर प्रदेश और बिहार हिजरत कर रहे हैं। वज़ीर आज़म मोदी ने इतवार के रोज़ अपने रेडियो प्रोग्राम मन की बात के दौरान ऐसे लोगों की बातचीत भी सुनाई जो कोरोना के खिलाफ जंग में जीत हासिल कर चुके हैं। ये वो लोग हैं जो बैरून मुल्क से आए थे, उन्हें हुकूमती निगरानी में क़रंतीना किया गया और सेहतयाब हो गए। वज़ीर आज़म मोदी ने इन लोगों से कहा कि वो अपने तजर्बे की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल करें। वज़ीर आज़म ने कहा कि सबसे पहले इस मुल्क के तमाम बाशिंदगान से मैं माफ़ी मांगता हूँ। मेरा दिल कहता है कि आप मुझे ज़रूर माफ़ करेंगे। मुझे कुछ ऐसे फ़ैसले लेने पड़े जिनकी वजह से आपको कई तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। ख़ास तौर पर मैं अपने गरीब भाई बहनों की तरफ देखता हूँ तो महसूस करता हूँ कि उन्हें लगता होगा कि कैसे वज़ीर आज़म हैं हमें मुसीबत में डाल दिया। उनसे मैं ख़ास तौर पर माफ़ी मांगता हूँ। बहरान के इन लम्हात में वज़ीर आज़म ने लॉकडाउन की अहमियत भी बताई। उन्होंने कहा कि बहुत से लोग मुझसे नाराज़ होंगे कि उन्होंने किस तरह सबको घर में बंद कर रखा हुआ है। मैं आपकी दिक्कतें समझता हूँ, आपकी परेशानी भी समझता हूँ, लेकिन हिंदुस्तान जैसे 130 करोड़ की आबादी वाले मुल्क के लिए ये इक़दाम किए बगैर कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ने का कोई रास्ता ही नहीं था। मुल्क में कोरोना वायरस से अब तक 25 अफराद की मौत हो चुकी है, जबकि वायरस से मुतासरीन की तादाद बढ़कर 979 हो गई है। वज़ीर सेहत की इतवार की सुबह की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस मुल्क की 27 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में फैल चुका है और अब तक इसके 979 केसेस की तस्दीक हो चुकी है। इनमें 931 हिंदुस्तानी और 48 गैर मुल्की हैं। कोरोना वायरस से मुल्क भर में अब तक 25 अफराद की मौत हो चुकी है, जबकि 87 अफराद सेहतमंद हो चुके हैं। केरला, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और दिल्ली में अब तक सबसे ज़्यादा केसेस सामने आए हैं। कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में 6, गुजरात में 4, कर्नाटक में 3, दिल्ली में 2, मध्य प्रदेश में 2 और केरला, बिहार, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, तेलंगाना, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु और मगरबी बंगाल में एक शख्स की मौत हो चुकी है। स्पेन की शहजादी मारिया टेरेसा ऑफ बोर्बन पार्मा दुनिया में किसी शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली पहली शख्सियत हैं जो नए नोवल कोरोना वायरस से हलाक हुई। 86 साला शहजादी स्पेन के बादशाह फिलिप 4 की कज़िन थीं और इनके भाई प्रिंस सेक्स्टो एनरिक डी बोर्बन ने कोविड-19 से शहजादी की हलाकत का ऐलान फेसबुक पर किया। उन्होंने लिखा, इससे पहले हमारी बहन मारिया टेरेसा डी बोर्बन पार्मा कोरोना वायरस का शिकार होकर पेरिस में चल बसी। शहजादा सेक्स्टो ने
बताया कि शहजादी मारिया का फ्रांस की राजधानी पेरिस में इंतकाल हुआ। शहजादी मारिया की मौत से ऐसे वक्त में हुई है जब स्पेन के बादशाह फिलिप की कोरोना की जांच की गई है, ताहम वो मार्च में मनफी पाए गए। 28 जुलाई 1933 में पैदा होने वाली शहजादी मारिया ने फ्रांस से तालीम हासिल की थी और वो पेरिस की एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थी। ख्याल रहे कि स्पेन इस वबा से मुतासिर होने वाला चौथा बड़ा मुल्क है, जहां 72,000 से ज़ायद अफराद बीमार जबकि 5800 से ज़ायद हलाक हो चुके हैं। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की अहलिया सोफिया ट्रूडो ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करते हुए ऐलान किया कि वो कोरोना वायरस के इलाज के बाद ठीक हो गई हैं। उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल ठीक हो गई हैं, जिसकी तस्दीक डॉक्टरों ने कर दी है। उन्होंने कहा कि वो इन सभी की शुक्रगुजार हैं जिनसे वो इलाज के दौरान मिल ना सकी, जिन्होंने उनकी मिजाज पुरसी की और उनकी सेहत दरियाफ्त की। कोरोना वायरस से लोगों को बचाने के लिए मुल्क में दिन का लॉकआउट लगाया गया था, वहीं यही लॉकडाउन अफराद की मौत की वजह बन गया है। दरअसल लॉकडाउन के डर से मज़दूर लोग अपने गांव की तरफ पलायन कर रहे हैं। बसें ट्रेनें बंद होने की वजह से कोई पैदल तो कोई रिक्शों पर ही अपने अपने गांव की तरफ निकल रहे हैं। एक शख्स 200 किलोमीटर अपने घर पहुंचने के लिए चला, लेकिन जब वो अपने गांव से सिर्फ 80 किलोमीटर दूर रह गया तो रास्ते में दिल का दौरा पड़ने से उसकी मौत हो गई। वहीं दूसरे 12 अफराद की मौत एक सड़क हादसे में हो गई। लॉकडाउन की वजह से सभी सूबों के बॉर्डर सील हैं। ऐसे में शुमाली मगरबी और मगरबी भारत के लगभग हर सूबे के बॉर्डर पर बड़ी तादाद में अवाम की भीड़ इकट्ठा हुई है। इन मज़दूरों में कोई उत्तर प्रदेश से है तो कोई बंगाल से है। रोज़गार ठप होने के बाद ये लोग इतने डर गए हैं कि हुकूमत इनके रहने और खाने का बंदोबस्त करके इनको यकीन ही नहीं। हैदराबाद में जुमेरात को दर्दनाक हादसा पेश आया। इसमें 8 शहरियों की जान गई। ये लोग कर्नाटक से लौटकर आए थे। इसमें एक 3 साल का बच्चा भी शामिल था। कुल 23 लोग बोलेरो कार में सवार थे। आम से भरे ट्रक से टक्कर होने पर हादसे में उनकी जान गई। दूसरा हादसा मुंबई अहमदाबाद हाईवे पर हुआ। वहाँ 4 अफराद की मौत हो गई और 3 ज़ख्मी हुए। ये लोग पैदल अपने घर जा रहे थे और रास्ते में ट्रक ने उन्हें टक्कर मार दी। ट्रक अस्पताल के लिए मेडिकल सप्लाई लेकर जा रहा था। मध्य प्रदेश का रहने वाला रणवीर दिल्ली में डिलीवरी बॉय था। लॉकडाउन की वजह से काम बंद हो गया और पूरे मुल्क में लॉकडाउन से वो इतना डर गया कि 200 किलोमीटर पैदल ही दिल्ली से मध्य प्रदेश के लिए निकल पड़ा। 80 किलोमीटर का सफ़र और बाकी था कि रास्ते में उसे हार्ट अटैक आ गया। रणवीर की मौत से इसके ख़ानदान का बुरा हाल है। ख़ानदान ने बताया कि रणवीर ने बताया था कि वो 2 दिन से भूखा है और प्यासा भी है। उत्तर प्रदेश की जेलों में बंद तकरीबन 11,000 कैदियों को 8 हफ्तों के लिए अबूरी ज़मानत पर फौरी तौर पर रिहा किया जाएगा। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ के हुक्म पर जिन अफराद को रिहा करने का हुक्म दिया गया है, इनमें से 8,500 ज़ेर समात और 2,500 सज़ा याफ्ता कैदी शामिल हैं। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश लीगल सर्विसेज एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम अविनाश कुमार अवस्थी और डीजी जेल आनंद कुमार ने कैदियों की रिहाई के लिए एक मीटिंग में गौर खौस किया। इसके बाद उत्तर प्रदेश की जेलों में कैद तकरीबन 11,000 कैदियों को पैरोल पर या ज़मानत देकर रिहा करने का फैसला किया गया है। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि कैदियों को पैरोल पर आम तरीक़ेकार के मुताबिक रिहा किया जाएगा और ज़मानत के लिए डिस्ट्रिक्ट जज मुतल्लिक़ा जेलों में जाकर ज़मानत मंजूर करेंगे। महकमे दाखिला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी अविनाश कुमार अवस्थी ने नामा निगारों को बताया कि गुज़िश्ता 23 मार्च को अदालत उस्मा ने कैदियों में इन्फेक्शन की रोकथाम के मकसद से जेलों में भीड़ कम करने के लिए अबूरी ज़मानत और पैरोल पर रिहाई की हिदायत दी थी। सुप्रीम कोर्ट के 23 मार्च के फैसले के सिलसिले में जुमा के रोज़ हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पंकज जायसवाल की सदारत में मीटिंग का इनेकाद हुआ, जिसमें कैदियों की रिहाई का फैसला किया गया। कोरोना वायरस का खौफ इस वक्त पूरी दुनिया पर तारी है और हिंदुस्तान में जारी लॉकडाउन के सबब लोग अपने घरों से बाहर निकलना नहीं चाह रहे हैं। खौफ का ये आलम है कि किसी की मौत पर कांधा देने के लिए 4 लोग भी नहीं पहुंच रहे हैं। ऐसे एक वाक़या उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में रोनुमा हुआ। ताहम उसी असना में यहाँ हिंदू मुस्लिम एकजहती की मिसाल भी कायम हुई। यहाँ एक हिंदू शख्स की मौत के बाद उसकी अर्थी को कांधा देने के लिए उसके बेटे के अलावा कोई नहीं था।
ایسے حالات میں کچھ مسلمان آگے آئے اور انہوں نے نہ صرف ارتھی کو کاندھا دیا بلکہ شمشان میں آخری رسومات ادا کرنے میں بھی مدد کی۔ روی شنکر کا گھر بلند شہر کے آنند وہار میں واقع ہے اور یہ کنبہ بہت غریب ہے۔ ان کا مکان جس علاقے میں ہے وہ مسلم اکثریتی علاقہ ہے۔ ہفتے کے روز روی شنکر کی موت ہو گئی۔ بیٹے نے رشتہ داروں، دوستوں اور محلے کے لوگوں میں والد کی موت کی خبر پہنچائی لیکن کوئی نہیں پہنچا۔ روی شنکر کی موت سے غمزدہ کنبے کے لیے یہ مسئلہ بھی کھڑا ہو گیا کہ ارتھی کو کاندھا دینے والا اور اسے شمشان تک پہنچانے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ تبھی محلے کے کئی نوجوان آگے آئے اور انہوں نے نہ صرف ارتھی کو کندھا دیا بلکہ شمشان گھاٹ لے جا کر اس کی آخری رسومات ادا کرنے میں مدد بھی کی۔ شری لنکا سے لوٹنے کے بعد کورونا وائرس کے چلتے پاس کے ایک گاؤں میں واقع ایک نوجوان اپنے گھر میں الگ رکھا گیا۔ ایک نوجوان برہنہ ہو کر باہر بھاگا اور وہ پڑوس میں رہنے والی 80 سالہ خاتون کو بری طرح کاٹ لیا جس سے ان کی موت ہو گئی۔ پولیس نے سنیچر کو بتایا کہ خاتون کی جمعہ کو اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ اس کے گلے پر چوٹ کے نشان تھے۔ سنیچر کو اس کی موت ہو گئی۔ نوجوان کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ کے پلانی سوامی نے سنیچر کو وزیر اعظم نریندر مودی سے کہا کہ لاک ڈاؤن کا معاشی اثر سنگین ہونے کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کورونا وائرس سے لڑنے کے لیے مرکز سے 9,000 کروڑ روپے کا گرانٹ مانگا۔ پلانی سوامی مودی کو لکھے خط میں کہا کہ تمل ناڈو حکومت سمیت کئی ریاستوں نے راحت پیکیجوں کا اعلان کیا ہے جنہیں وزیر اعظم غریب کلیان یوجنا سے مدد ملی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آنے والے دنوں میں اور راحت قدموں کی ضرورت ہوگی اور اسی کے مطابق صحت کے انفراسٹرکچر اور طبی سامان کے لیے اخراجات کی ضرورت ہوگی۔ ساری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لینے والے کورونا وائرس کے خلاف لڑائی میں سینٹرل یونیورسٹی حیدرآباد نے کامیابی حاصل کرنے کی امید جگائی ہے۔ یونیورسٹی کے شعبے بائیو کیمسٹری کی استاد ڈاکٹر سیما مشرا کورونا وائرس کے خلاف ایک ٹیکے کی کھوج کے قریب ہیں۔ یہ ٹیکہ ایسے سالموں پر مشتمل ہے جو انسانی جسم میں موجود خلیوں کو وافر قوت مدافعت عطا کرتا ہے۔ اس سے وائرس سے لڑنے میں انسانی جسمانی نظام کو مدد ملتی ہے۔ اس ویکسین کے ڈیزائن میں ڈاکٹر سیما نے جدید امیون انفارمیٹک ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے۔ عام طور پر کسی وبا کے ذمہ دار جراثیم کی مدافعت کے ٹیکے کی کھوج میں 15 سال کا عرصہ درکار ہوتا ہے، لیکن ماہرین کے لیے اب جدید کمپیوٹیشنل ٹولز کی مدد سے کسی وائرس کی توڑ کی کھوج کرنا قدرے آسان ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر سیما کے تجربے کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے نتیجے کی شکل میں ہونے والی دریافت یعنی ٹیکے کو بڑی تعداد میں آسانی سے بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے ڈاکٹر سیما کی دریافت کو قاعدے کے مطابق نظر ثانی کے لیے پوری دنیا میں پھیلی سائنٹیفک کمیونٹی کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ کورونا وائرس کے انسداد کے لیے ہماری ریاست میں حکومت کے اقدامات کا صدر تلنگانہ این ٹی پارٹی سدھاکر ریڈی نے خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ 14,000 آئسولیشن وارڈ کے قیام کا حکومت کا اعلان جھوٹ کا پولندہ ہے۔ 25 ایکڑ پر مشتمل سیکریٹریٹ اس وقت خالی ہے۔ اس کو چھوڑ کر گاندھی دواخانے کو مکمل طور پر کورونا وائرس کے لیے استعمال کرنا یہ کہاں کی عقل مندی ہے۔ یہاں دیگر امراض کے غریب افراد ہر دن غربا کو گاندھی دواخانے سے رجوع کرتے ہیں۔ حکومت ایک سازش کے تحت غربا کو گاندھی دواخانے سے دور کر رہی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے حکومت سیکریٹریٹ کا استعمال کرے، گاندھی دواخانے کو دیگر امراض کے لیے مختص کر دے۔ ظہیر آباد میونسپل آفس پر ریاستی وزیر فائنانس ٹی ہریش راؤ نے جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اس اجلاس میں ہنمنت راؤ، رکن پارلیمنٹ بی بی ہاسپٹل، رکن کونسل محمد فرید الدین، رکن اسمبلی مانک راؤ و دیگر حکام نے شرکت کی۔ ہریش راؤ کی ہدایت پر ظہیر آباد میں بس اسٹینڈ اور سڑکوں گلی کوچوں میں حکام اور میونسپل کے عملے نے سوڈیم بائی پوکلورائڈ دوا پانی میں ملا کر دوا کا اسپرے کیا۔ اس کے علاوہ کثیر مقدار میں دیہی مقامات پر دوا کا اسپرے کیا جا رہا ہے۔ ہریش راؤ نے کورونا وائرس کے تعلق سے حکام کی ہدایت دی کہ وہ عوام میں شعور بیداری پیدا کریں، انہیں طبی امداد فراہم کریں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ گھروں کے اندر رہیں، حکومت عوام کے تحفظ کے لیے لاک ڈاؤن پر عمل کریں اور حکومت کا ساتھ دیں۔ سوشل ڈسٹنس سے مسلمان خوفزدہ کیوں ہو رہے ہیں جبکہ حضور اکرم نے
شعاب الہی طلب میں 3 سال سوشل بائیکاٹ کا سامنا کیا۔ مسلمانوں کو موجودہ حالات میں سیرت النبی کے پہلوؤں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ IANN سے خصوصی بات کرتے ہوئے مولانا سید خواجہ معیز الدین اشرفی نے کہا، آج کرونا وائرس سے ساری دنیا پریشان ہے۔ احتیاطی اقدامات پر حکومت کی توجہ ہے اور پوری دنیا لاک ڈاؤن میں ہے۔ حکومتیں چاہتی ہیں کہ آپ اپنے گھر میں محفوظ رہیں تاکہ اس سے نپٹ سکیں۔ یہ مرحلہ جو آج دنیا میں آیا، ہم نے تو پہلی مرتبہ زندگی میں دیکھا ہے کہ پوری دنیا آج بند ہے، قید ہے، کوئی کہیں آ نہیں سکتا، جا نہیں سکتا۔ لیکن اسلام میں کیا ایسے کوئی واقعہ سابق میں ہوئے ہیں اور اس کے لیے کیا تدابیر اختیار کی گئی ہیں، آئیے ہم اس سلسلے میں بات کرتے ہیں۔ حضرت مولانا سید خواجہ معیز الدین اشرفی صاحب جو خلیفہ حضور شیخ الاسلام سید محمد مدنی اشرفی جیلانی قبلہ ہیں، کہ ان سے ان آج کے حالات میں اسلام کیا درس دیتا ہے، کیا تعلیم دیتا ہے، ہم پہ کیا عمل کراتا ہے۔ مولانا معیز صاحب، آپ کا IANN چینل میں خیر مقدم ہے۔ معیز صاحب یہ بولیے، آج جو ہے کرونا وائرس کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوئے، اس میں سب سے اہم چیز یہ بتائی گئی سوشل ڈسٹینس۔ تو کیا اسلام میں ایسے کے واقعات کے دوران اس طرح کا کوئی عمل ہوا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیے حبیب صاحب، یہ جو مرحلہ پوری دنیا میں ہمارے سامنے ہے اور پوری انسانیت اس موقع پر ایک امتحان سے گزر رہی ہے۔ سوشل ڈسٹینس یہ ہمارے فائدے کے لیے ہے اور سوشل ڈسٹینس کا معاملہ پوری دنیا میں جاری و ساری ہے۔ اس پر عوام کو سختی سے عمل کرنے کی حکومت پابند کر رہی ہے، لیکن بعض گوشوں سے اس کو بہت ہی معمولی سی بات سمجھ کر اس معاملے کو توڑا جا رہا ہے۔ ہم اٹالی کو دیکھیں کہ یہ مرض جب اٹالی میں پھیل رہا تھا تو ان لوگوں نے اس کو گمبھیرتا سے نہیں لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ان کو نعشیں اٹھانی پڑی، اپنے پیاروں کو اپنے سے جدا کرنا پڑا۔ اس حال مسلمانوں کو موجودہ حالات میں نمازوں کی پابندی کے ساتھ سورہ فاتحہ اور یا سلاموں کے ورد کے ذریعے ان وباؤں سے محفوظ رہنے کے لیے عمل کرنا چاہیے۔ IANN سے بات کرتے ہوئے مولانا سید مزمل حسین نے اس سلسلے میں کہا، دوا اور دعا دونوں ضروری ہے، تو روحانی علاج کیا ہے، کیا کر سکتے ہیں؟ آئیے ہم اس سلسلے میں بات کرتے ہیں۔ محترم مولانا سید مزمل حسینی صاحب المعروبہ حسینی صاحب، یہ بولیے آج دنیا جو ہے بھٹک رہی ہے ایک ایسے موقع پر جبکہ عالمی سطح پر ایک مرض کرونا وائرس کے نام سے پھیلا ہوا ہے، تو کیا اس کا کوئی روحانی علاج ایسا ہے؟ چونکہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ دوائیں وغیرہ یقیناً وہ تو کرنا ہے، کر رہے ہیں، بس دیگر مذاہب میں عیسائی ہے، یہودی ہے، وہ لوگ مختلف طریقے سے اپنے مذہبی کچھ عبادتیں بتا رہے ہیں، اس سے اس کا علاج ہو سکتا ہے، بلکہ تو اسلام میں اس کا کیا ہے، ذرا وہ بتائیے۔ 2-3 چیزیں تو یعنی قرآن شریف میں، احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ سب چیزوں کا ذکر موجود ہے، اور بہت ساری چیزوں کی تصدیق بھی ہے جو ان کے پاس ہے، ہمارے پاس بھی ہے۔ تو ایک چیز جان لینا چاہیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر گروہ جس کو جو اللہ تعالیٰ عطا کیا ہے، جو کچھ اس کے پاس ہے، اس میں انہیں خوش مگن مست ہے، تو اس سے ہم کو کوئی نہیں ہے۔ لیکن ہمارا جو مذہب ہے، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، تو مکمل ہے، اس کے اندر تمام علوم، فنون، طرز زندگی، معاملات، ساری چیزیں اور کس طریقے سے گزاریں، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی تشنگی نہیں رکھی گئی ہے، وضاحت و صراحت کے ساتھ بہترین طریقہ بتلا دیا گیا ہے۔ تو روحانی علاج کوئی بڑی بات نہیں ہے اس میں اندر۔ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے تھے کھوڑیوں کو اس کو زندہ کر، یعنی مردوں کو زندہ کرتا ہوں، کھوڑیوں کو، برس والوں کو اچھا کرتا ہوں وغیرہ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو امام الانبیاء ہے علیہ الصلاۃ والسلام، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو
آپ کے پاس کسی قسم کی روحانی کوئی تشنگی باقی نہیں ہے، ہر قسم کے لا علاج امراض کا بھی علاج موجود ہے۔ مختصراً اگر ہم یہ کہہ دیں، نیشنل کانفرنس کے صدر اور سابق چیف منسٹر جموں و کشمیر فاروق عبداللہ نے کورونا وائرس کی وبائی بیماری کا مقابلہ کرنے کے لیے سری نگر کے اسپتالوں کو 1.5 کروڑ روپے جاری کیے ہیں۔ یہ رقم سری نگر کے SMHS ہاسپٹل، CD ہاسپٹل اور GB پنیت ہاسپٹل کے لیے جاری کی گئی۔ سری نگر کے رکن پارلیمنٹ فاروق عبداللہ نے اس سے قبل بھی 1 کروڑ روپے SKIMS شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کو 50 لاکھ، بڈگام کو 25 لاکھ اور گاندروال ضلع کو 25 لاکھ روپے جاری کیے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے 49 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں، جس کے ساتھ کورونا وائرس سے متاثرین کی تعداد 900 کے قریب پہنچ گئی ہے۔ کوچی میں 69 سالہ شخص کی ہفتے کے روز موت کے بعد مرنے والوں کی تعداد بھی 20 سے زائد ہو گئی ہے۔ اس وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے منگل کے روز وزیر اعظم نریندر مودی نے 21 دنوں کے لیے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا تھا۔ تاہم لاک ڈاؤن کے پیش نظر صرف ضروری خدمات ہی جاری ہیں اور مہاجر مزدور کے ساتھ ورکرز شہروں سے اپنے گاؤں واپس لوٹ رہے ہیں۔ دریں اثنا کانگریس لیڈر کپل سبل نے ہفتے کے روز کہا کہ ملک میں جب سارے لوگ پریشان ہیں اور غیر معمولی حالات کا شکار ہیں تو وزیر داخلہ امت شاہ خاموش ہیں۔ ٹویٹر کے سہارے سے انہوں نے لکھا کہ جب ہم گھروں میں بند ہیں، لاکھوں مہاجر مزدور گھر واپس لوٹ رہے ہیں، گھر پہنچنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں مگر گھر نہیں پہنچ رہے ہیں۔ ہوم منسٹر نہ تو دکھائی دے رہے ہیں اور نہ ہی کچھ بول رہے ہیں، اب تک کوئی بٹن نہیں دبایا ہے۔ ہم موجودہ حکومت کا فیصلہ گھر میں محسوس کر رہے ہیں۔ جوبلی ہلز اسمبلی حلقے کے رکن اسمبلی ایم گوپی ناتھ نے آج وینگل راؤ نگر کے علاقے میں ادویات کا اسپرے کیا۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ کورونا وائرس کے انسداد کے لیے صاف صفائی کے ساتھ ساتھ ہجومی مقامات کو جانے سے گریز کریں، گھروں کی حد تک محدود رہیں۔ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ عوام کے لیے جو بھی اقدامات کر رہے ہیں ہم سب مل کر ان کا تعاون کریں۔ لاک ڈاؤن تبھی کامیاب ہوگا جب عوام مکمل تعاون کریں گی۔ کورونا وائرس پر غلط خبروں کو واٹس ایپ کے ذریعے وائرل نہ کریں، صرف محکمہ صحت یا چیف منسٹر کے بیانات پر اعتماد رکھیں۔ عوام کا مکمل تعاون حاصل کرنے پر ہم ضرور کورونا وائرس کے انسداد میں کامیاب ہوں گے۔ ملک کی سب سے بڑی تیل کمپنی انڈین آئل کارپوریشن نے کورونا وائرس کے پیش نظر لوگوں سے پینک بکنگ نہ ہی کرانے کی اپیل کی ہے اور کہا ہے کہ اب 15 دنوں کے فرق پر ہی رسوئی گیس کی بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ انڈین آئل کے چیئرمین سنجیو سنگھ نے ایک ویڈیو بیان میں یقین دہانی کرائی کہ ملک میں رسوئی گیس کی کوئی کمی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی فراہمی پورے ملک میں جاری ہے، پیٹرول، ڈیزل اور رسوئی گیس کی کوئی قلت نہیں ہے۔ خصوصی طور سے رسوئی گیس کے سلسلے میں یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ لوگ اطمینان رکھیں۔ LPG کی فراہمی مسلسل جاری ہے اور جاری رہے گی۔ گاہکوں سے اپیل ہے کہ پینک بکنگ نہ کریں، اس سے سسٹم پر غیر ضروری دباؤ پڑتا ہے۔ اب یہ نظم شروع کیا گیا ہے کہ کم سے کم 15 دنوں کے فرق سے پہلے گاہک ریفل بکنگ نہیں کرا سکیں گے۔ واضح ہے کہ لاک ڈاؤن کے بعد سے ملک میں پیٹرول ڈیزل کی کھپت کم ہوئی ہے لیکن رسوئی گیس کی طلب بڑھ گئی ہے۔ اب تک گاہکوں کی بکنگ پر کوئی وقت معینہ کا نفاذ نہیں تھا۔ عام صارفین کو 1 سال میں 12 گھریلو گیس سلنڈر پر سبسڈی میں ملتے ہیں جبکہ اس کے بعد سبسڈی نہیں ملتی ہے۔ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور تیلگو دیشم پارٹی کے قومی صدر این چندر بابو نائیڈو اور ان کے فرزند نارا لوکیش نے پارٹی کی یوم تاسیس کے موقع پر پارٹی کارکنوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ چندر بابو نائیڈو نے یاد دہانی کروائی کہ اتراکھنڈ کے سیلاب، حدود طوفان اور تتلی طوفان کے موقع پر تیلگو دیشم پارٹی عوام کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ انہوں نے کیڈر پر زور دیا کہ وہ اسی جذبے کو بھی کورونا وائرس کے موقع پر برقرار رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ تیلگو دیشم پارٹی جو آج ہی کے دن 1982 میں قائم کی گئی تھی نے BC SC ST اور اقلیتوں کو انتظامیہ کا حصہ بنایا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ کورونا وائرس کے پیش نظر پارٹی نے تمام تقاریب کو منسوخ کر دیا ہے۔ انہوں نے تمام سے خواہش کی کہ وہ اپنے گھروں میں ہی محدود رہیں اور پارٹی کے بانی NT راما راؤ کو خراج عقیدت پیش کریں۔ چندر بابو نائیڈو نے سلسلہ وار ٹویٹس کرتے ہوئے بات کہی۔ ان کے فرزند لوکیش نے بھی پارٹی کے لیڈروں اور کارکنوں کو یوم تاسیس کے موقع پر مبارکباد پیش کی۔
उन्होंने कहा कि एन टी रामा राव ने तेलुगु अवाम की इज़्ज़त नफ्स के नाम पर इस पार्टी का क़याम अमल में लाया था और चंद्रबाबू ने अवाम की खिदमत के ज़रिए इस पार्टी को दूसरी सतह तक पहुंचाया। उन्होंने कहा कि तेलुगु देशम पार्टी का हिस्सा बनने पर उनको फ़ख्र है, जो गुज़िश्ता 38 बरस से अवाम की ख्वाहिशात की तकमील कर रही है। लोकेश ने भी ट्वीट करते हुए ये बात बताई। आंध्र प्रदेश के साबिक मरकज़ी वज़ीर आला तेलुगु देशम पार्टी के कौमी सदर एन चंद्रबाबू नायडू की अहलिया भुवनेश्वरी की मिल्कियत वाली हेरिटेज फूड्स कंपनी ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हुकूमतों की जानिब से की जा रही कोशिशों पर इमदाद का ऐलान किया है। इस खुसूस में कंपनी ने मुख्तलिफ रियासतों के वज़राए आला के लिए रकमी इमदाद का ऐलान किया। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में 30 लाख रुपये, तेलंगाना के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में 30 लाख रुपये, कर्नाटक के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में 10 लाख रुपए, तमिलनाडु के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में 10 लाख रुपए, दिल्ली के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में 10 लाख रुपए और महाराष्ट्र के वज़ीर आला के रिलीफ फंड में भी 10 लाख रुपए अतिया देने का ऐलान किया है। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद को पुलिस ने शहर हैदराबाद में अनोखी सज़ा दी है। इन अफराद को पकड़कर चौराहे पर प्ले कार्ड्स के साथ खड़ा किया गया, जिसमें लिखा गया है कि सफ़र न करें, आप बीमार हैं। इसी तरह के प्ले कार्ड्स के साथ दीगर नौजवानों को भी देखा गया। इनमें से एक नौजवान का कहना था कि वो अपने घर से दोस्त के रूम को जा रहा था कि पुलिस ने उसको पकड़कर ये सज़ा दी। वो किताबें लाने के लिए अपने दोस्त के पास जा रहा था। ऐसे ही एक नौजवान के हाथ में प्ले कार्ड था जिसमें लिखा था हुजूम से बचें। एक मुस्लिम नौजवान ने कहा कि वो किसी के इंतकाल की इत्तला पर जाने के लिए घर से निकला, ताहम पुलिस ने इसको रोक दिया। इस नौजवान ने कहा कि वो शाहपुर जिड़ीमेटला जाना चाहता था, ताहम पुलिस ने उसको रास्ते में ही रोक दिया और उसको ये अनोखी सज़ा दी। उस नौजवान के साथ एक और नौजवान भी था जिसको पुलिस ने रोक रखा। हैदराबाद में जहां ऐसे अनोखे अंदाज में पुलिस कर्फ्यू के दौरान बाहर निकलने वालों से पेश आ रही है, इससे भी बिल्कुल जुदागाना अंदाज में महाराष्ट्र की पुलिस कर्फ्यू के दौरान बाहर घूमने वालों के साथ रवैया अपना रही है। पुलिस मार नहीं रही है और ना ही गाली गलौज कर रही है, बल्कि एक अनोखे अंदाज में उनके साथ पेश आ रही है, जिसे अब आप इस वीडियो में देख सकते हैं। घर पे रहे, घर पे रहे, घर पे रहे। भारत माता की जय। शहर हैदराबाद के इलाके जिड़ीमेटला में सैनिटरी वर्कर जो लापता था कि लटकती हुई लाश बालानगर के सुनसान इलाके में पाई गई। समझा जाता है कि शराब न मिलने की वजह से इसने ये इंतहाई इक़दाम किया। लॉकडाउन की वजह से तेलंगाना में शराब की दुकानात भी बंद हैं। बताया जाता है कि शराब ना मिलने से वो काफ़ी परेशान था, जिसकी वजह से उसने फांसी लगाकर खुदकशी कर ली। पुलिस ने उसकी हुनूस तस्दीक नहीं की है। पुलिस के मुताबिक 32 साला श्रीनू ने अपनी बीवी से कहा कि इसको बालानगर इलाके ले जाया जाए। उसकी बीवी इसको 2 व्हीलर पर वहां ले गई। इस इलाके में पहुंचने के बाद वो गाड़ी पर से उतरकर फरार हो गया, जिस पर उसकी बीवी ने अपने भाई को तलब किया ताकि इसको तलाश किया जा सके। काफ़ी तलाश के बाद भी श्रीनू नहीं मिल सका। बाद अज़ां जिड़ीमेटला पुलिस से इस खुसूस में शिकायत की गई, जिसने उसकी तलाशी शुरू कर दी। बाज़ अफराद ने श्रीनू को एक दरख्त से लटकता हुआ पाया और पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने तस्दीक की कि यही श्रीनू है, जिसके बाद इसके अरकान ख़ानदान को इत्तला दी गई। अमेरिका में कोरोना वायरस की वजह से मरने वालों की तादाद 2000 के पार पहुंच गई है, जबकि मुतासरीन की तादाद 1,21,000 से ज़्यादा हो गई है। जॉन पॉप किंग यूनिवर्सिटी के कोविड-19 के हवाले से जारी करदा ताज़ा तरीन आदद शुमार के मुताबिक अब तक यहाँ 2026 अफराद इस आलमी वबा की भेंट चढ़ चुके हैं। सिर्फ न्यूयॉर्क सिटी में ही इस वबा से 517 अफराद की मौत हो चुकी है। वहीं रियासत न्यूयॉर्क के दीगर हिस्सों में 100 से ज़्यादा अफराद हलाक हुए। इसके अलावा लुइसियाना में 96, मिशिगन के वाइने सिटी में 46, कैलिफोर्निया के ऑकलैंड में 31, न्यूयॉर्क के सफुलिक में 28, इलिनॉय के किक इलाके में 28, न्यूयॉर्क के नासा गांव में 27, कैलिफोर्निया के लॉस एंजलिस में 26, वाशिंगटन के स्नोहोमिशन में 23, कैलिफोर्निया के सांता क्लारा में 20, मिशिगन शहर के मुकोम्ब इलाके में 17 और दीगर इलाकों से 9 अफराद के मौत की इत्तलात हैं। अमेरिका में अब तक 960 लोग इस वबा से ठीक हो चुके हैं।
मशहूर अदाकार अक्षय कुमार ने वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में 25 करोड़ का अतिया देने का ऐलान किया। ये एक बहुत बड़ी रकम है। इस पर उनकी अहलिया ने उनसे पूछा कि क्या वाकई वो इस कदर ख़तीर अतिया दे रहे हैं, तो अक्षय कुमार ने कहा कि क्यों, क्या ये एक बड़ी रकम है। उनके जवाब में मुझे बेइंतहा खुश कर दिया। अक्षय ने कहा कि मैं जो कुछ भी उन लोगों के लिए कर सकता हूं जो ज़रूरतमंद हैं, और ऐसा करने से मैं अपने आप को रोक नहीं सकता। इससे मुझे खुशी हो रही है। हिंदुस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में शायद ही किसी भी अदाकार ने इतनी बड़ी रकम एक मुश्त अतिया दी हो। इसके साथ ही ये खबरें यहीं पर ख़त्म हुई। आपसे इजाज़त लेने से पहले एक बार फिर हम आपसे दरख्वास्त करना चाहें, अपनी और अपने ख़ानदान के अफराद की सेहत का ख्याल रखें और हुकूमत की हिदायत पर बाहर ना निकलें। अब हमें इजाज़त दें। देखते रहें INN चैनल। खुदा हाफिज़।